अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बखैर व आफियत होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट अहमद हसन अमान, और आज हमारे साथ हस्बे रिवायत हमारे सीनियर जर्नलिस्ट, राइटर और बहुत ही अच्छे इंसान अजहर अली दानिश, हमेशा की तरह आपके साथ गपशप के लिए हम लोग हाजिर हुए हैं। और इस वक्त हमारे पास एक हॉट इशू है जो हमारे सिटी के लिए ख़ास तौर पे एजुकेशन के अकॉर्डिंग गुड न्यूज़ कहा जा सकता है। उसको हम ब्रेक करने जा रहे हैं, और साथ ही हम उस पे एक बेलाग तजसिया और तबसरा इंतहाई मुख्तसर वो भी करने की कोशिश करेंगे, ताकि आपके आगाही वाला जो सिस्टम है वो भी जारी रहे और हमारे तक आपका फीडबैक भी पहुंचे। तो जनाब अमन, खबर ये है, अजहर भाई वार्मली वेलकम ऑफ द शो। खबर ये है कि उच्च शरीफ से तरंडा मोहम्मद पनाह के लिए कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी के तलबा जो यहाँ के हैं उनके लिए कॉलेज बस सर्विस का आगाज़ किया गया है। और जिसकी टाइमिंग जो हमारे नॉलेज में दी गई है वो सुबह 7 बजे अलशम्स चौक से रवानगी रखी गई है, जिससे हमारे तलबा उस इलाके की तरफ सफ़र करेंगे, ट्रैवल करेंगे अपनी एजुकेशन के अकॉर्डिंग। व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट थिंग? क्या समझते हैं कि हमारे सियासतदान और हमारे अवाम आज डिस्ट्रिक्ट रहीम खान में, लियाकतपुर में, तरंडा मोहम्मद पनाह में, जिनको हम रूरल बेल्ट से बिलोंग से कंसीडर करते थे, तो हम कहाँ खड़े हैं? और वो भी हमारे अपने ही इलाके हैं, वहाँ पे फैसिलिटेशन हो रही है, लेकिन हमारे यहाँ क्यों नहीं हो रही? आप इस इकदाम को किस तनाजुर में देखेंगे? बहुत शुक्रिया अहमद भाई। हस्ब रिवायत प्रोग्राम जो है उसमें हमारी कोशिश होती है कि अवामी मसाइल को लेकर आगे चले। तो ये जो वोकेशनल इंस्टीट्यूशन है जितने भी, जिस तरह गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी है तरंडा मोहम्मद पनाह का, ये हमारे इलाके के लोगों के लिए जो है ना, एक लिहाज से तो बहुत खुशी की बात है कि जहाँ पे पहले बच्चों को जाना पड़ता था बहावलपुर या दूसरे शहरों में टेक्निकल तालीम के लिए, तो तरंडा मोहम्मद पनाह में जो है ना ये एक कॉलेज का क़याम काफ़ी अरसे से है। तो उसमें जो है ना सबसे बड़ी खुशी की बात ये है कि उच्च शरीफ के कोई 20 से 25 स्टूडेंट वहाँ पे तालीम हासिल कर रहे हैं, जिनको आने और जाने के लिए बहुत सारी मुश्किलात का सामना था, जिसके लिए ख़ुसूसी तौर पे बच्चों के वालिदैन ने बहुत ज़्यादा कोशिश की है। इसमें जो है ना उनकी काविशों से बार बार उन्होंने आला हकाम की इस तरफ तवज्जो दिलवाई। तो टेक्निकल एजुकेशन बोर्ड की तरफ से बाकायदा जो है ना बस अब फराहम कर दी गई है, जो कि उच्च शरीफ के बच्चों को यहाँ से सुबह 7 बजे लेके जाएगी और स्कूल से छुट्टी के बाद यहाँ उनको पहुँचाएगी भी। ये यकीनन बहुत ही मतलब बच्चों के लिए, बच्चों के वालिदैन के लिए ये बहुत ही खुशी की बात है। लेकिन दूसरी तरफ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि तरंडा मोहम्मद पनाह और उच्च शरीफ को अगर आबादी के लिहाज से देख लें तो मेरे ख्याल में आबादी के लिहाज से हमारा उच्च शरीफ जो है बड़ा शहर है। बिल्कुल। और डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खां में अगर एक छोटे से शहर में एक टेक्निकल इंस्टीट्यूट खुल सकता है तो वो उच्च शरीफ में क्यों नहीं खुल सकता, या वो अहमदपुर शर्किया हमारी तहसील में क्यों नहीं खुल सकता? तो ये इंतहाई जो है ना ये तशवीश की बात है, और वालिदैन ने भी इस पर काफ़ी दफ़ा तशवीश का इजहार किया है, और हमारे सियासी नुमाइंदों की कारकर्दगी पे भी ये सवालिया निशान बनता है। तो जो है ना इसको जो कम अज़ कम टेक्निकल इंस्टीट्यूशन हमारे उच्च शरीफ में होना चाहिए था, ताकि हमारे बच्चे जो तालीम अपनी मुकम्मल करने के बाद किसी टेक्निकल शोबे में जाना चाहते हैं, कोई मैकेनिकल इंजीनियरिंग का शोबा है, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का शोबा है, या दूसरे शोबे हैं, उनमें जो है ना वो अपनी तालीम को मुकम्मल कर सकें। बिल्कुल सही बात है। और इसका मतलब तो यही समझा जाए कि इस वक्त वालिदैन को ख़ास तौर पे मुबारकबाद, और वहाँ के लोगों को जिन्होंने इसके क़याम के लिए एफ़र्ट्स की होंगी, और ख़ास तौर पर अज़हर भाई जो उनके सियासतदानों की इस बारे में कोशिशें होंगी, उनको भी हम नहीं बुलाएंगे, जाहिर सी बात है उनको भी पूरा पूरा क्रेडिट मिलना चाहिए। अब हम अपने
जो सियासतदानों की नाकिस जो कारकर्दगियाँ हैं या इस तरह की प्लानिंग ना हो, उसका खमियाजा या उसका जो समझ लें गोसा किसी दूसरे अपने करीबी इलाके के सियासतदान पे तो नहीं निकाल सकते। उन्होंने अच्छा काम किया है तो उनको सराहना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि हमारे पास एक काफ़ी अरसे से पेंडिंग एक मसला, जो आज हमने ये कॉलेज की खबर सुनी और इस किस्म की सर्विस के अकॉर्डिंग सुना, तो यकीन जाने वो दोबारा से हमें अजबर हो गया। याद था हमारे लाशऊर में तो है, क्योंकि हमें याद है कि उस पर हमें किसी जगह पे कोई इम्प्लीमेंटेशन के अकॉर्डिंग नज़र नहीं आ रहा। स्पेशल पर्सनस हैं हमारे उच्च शरीफ के, जी बच्चे हैं ख़ास तौर पर, उनके लिए अगर कोई सहूलत, कोई इंस्टीट्यूशनल ब्रांच का ही, सब कैंपस का ही क़याम हो जाता तो क्या ख्याल है? सियासतदानों की कुछ ना कुछ तो बच जाती। इंतहाई अफसोस के साथ अहमद भाई मैं ये कहना चाहूँगा, यहाँ तो आम लोगों के लिए नहीं सोचा जाता, तो वो तो स्पेशल पर्सनस हैं, सही बात, उनकी कौन सुनेगा। सही। ये पिछले कई सालों से यहाँ पे लोग आवाज़ उठा रहे हैं स्पेशल पर्सनस के लिए। आप देखें कि इंतहाई अफसोस की बात है कि अहमदपुर शर्किया में स्पेशल बच्चों के लिए एक स्कूल खोला गया है, सही। जिसके लिए बच्चों को बस छोड़ने आती है नबीपुर तक, ठीक है। और यहाँ से 7 किलोमीटर, उच्च शरीफ से 7 किलोमीटर का फासला है, उसकी अप्रूवल उच्च शरीफ तक नहीं दिलवा सकी। और उन स्पेशल बच्चों ने कई दफ़ा एहतजाज किया है, मीडिया पे बहुत दफ़ा ये मामला चला है और लोगों ने बहुत इस पे एहतजाज किया है, सियासतदानों की तवज्जो मरकूज़ कराई है, सिविल सोसाइटीज़ हैं हमारी, जो समाजी तंजीमें हैं, उनकी तवज्जो मरकूज़ कराई है कि उच्च शरीफ के लिए कम अज़ कम ये बस की सहूलत जो है नबीपुर से 7 किलोमीटर का फासला है, इसको बढ़ा के उच्च शरीफ तक कर दिया जाए। वैसे मेरे ख्याल में इट्स अ वेरी ह्यूज नेग्लिजेंसी अकॉर्डिंग टू आवर पॉलिटिकल पर्सनालिटीज जी कि अभी तक नबीपुर से उच्च सिटी तक का परमिशन अलाउ नहीं करवा सके। ये भी कारकर्दगी पे सवालिया निशान बनता है। अब दूसरी बात ये है कि अब हमारे से जो सिटिंग एमएनए हो गए मखदूम सैयद समीउल हसन गिलानी साहब, वो आपको पता है चेयर कर रहे हैं एक उस कमेटी की, कायमा कमेटी की, जिसका ख़ास तौर पे ये प्रोग्रेटिव है कि वो एजुकेशन के मामलात को फोकस कर रहा है वफाक लेवल पे बैठ के। और हमारे इस हलके के आवाम के लिए ये बाइस इज़्ज़त है बात कि हमारे एमएनए उनके चेयरमैन हैं। तो क्या ख्याल है, अगर इस दौर में भी ये मसाइल हल नहीं हो सकेंगे तो दूसरे किसी ज़िले का चेयरमैन कल को उसका कायमा कमेटी का चेयरमैन बनेगा, कोई किसी और कंस्टिट्यूंसी से बंदा आके चेयर करेगा। जाहिर सी बात है मखदूम साहब ने सारी ज़िंदगी तो नहीं रहना वहाँ पे, तो फिर हमारे मसाइल तो वैसे ही लटके रहेंगे। बिल्कुल वैसे ही हैं हमारे मसाइल, और ये तो मतलब ये ऐसे मसाइल हैं जिनको तरजीही बुनियादों पे हल किया जाए। सही। अब मुझे ये बताएं कि जो बच्चा बोल नहीं सकता, जो सुन नहीं सकता या जो देख नहीं सकता, वो किसी भी तरीके से हुकूमत की तरफ से बनाए गए इदारों में अपने आप को बाशऊर करना चाहता है और वो हमारे इस मुआशरे का हिस्सा बनना चाहता है। और उसका हक भी है। मैं तो ये कहूँगा कि हमारे इस अपाहज मुआशरे को वो अपने पाँव पे खड़ा करने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ये जितने भी स्पेशल पर्सन्स हैं, ठीक है ना, आज से कुछ साल पहले अगर आप देख लें तो सिवाय जो आंखों से नाबीना स्पेशल पर्सन होते थे, उनको सिर्फ इस हद तक मदरसों में तालीम दिलवाई जाती थी कि ये चले जी कुरान पाक के हाफिज बन जाए और किसी मस्जिद में और कहीं जाके जो है ना ये इमामत संभाल ले, या फिर इस तरह है कि ये जो बाकी दीगर माजूर होते थे वो उनके पास सिवाय भीख मांगने के और कोई रास्ता नहीं होता था। तो अगर इन बच्चों ने तालीम हासिल करने के लिए कदम बढ़ाया है तो हमारे सियासतदानों को भी चाहिए, हमारे मुआशरे को चाहिए, हमारी समाजी तंजीमों को चाहिए, हमारी हुकूमत को भी चाहिए कि उनके लिए वो 2 कदम आगे बढ़ा के वो उनका साथ दें। और ये बस ये कोई मसला नहीं है, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। 7 किलोमीटर का फासला है अहमद भाई नबीपुर से, और 7 किलोमीटर का फासला कितना होता है?
اس میں کتنا ڈیزل خرچ ہو جاتا ہے. اچھا اس پہ قطع کلامی معاف، اس پہ میں نے ایک اپنے دوست کے ساتھ مل کے ورک بھی کیا تھا کہ مجھے کوئی ججمنٹ ہو جائے کہ ہمارے علاقے میں اسپیشل پرسنس کی کیا تعداد ہے. جی اظہر بھائی نیئر اباؤٹ 150 to 200. 200 میرے علم میں بھی 200 ہے. دیکھیں یہ کتنا بڑا ایسے سمجھ لیں غیر ذمہ دارانہ یہاں پہ ان کے ساتھ ایک رویہ ہے، سلوک ہے. یہ تو جان بوجھ کے ان کو ایک نارمل لائف سے، ویسے تو وہ اللہ پاک کی طرف سے اسپیشل پرسنز ہیں جی، ان کو اگر کوئی اس وقت اپاہج ہیں، کوئی عارضہ لاحق ہے تو وہ رب العالمین کی طرف سے ہے. لیکن ہم نے بھی تو کوئی کسر نہیں چھوڑی ہوئی، ہم نے بھی ان کو معاشرے کا باعزت اور متحرک فرد بننے کے لیے جو ایک اسپیشل پرسنز کے لیے سکولز یا کمیونٹی گائیڈ لائنز یا جو ایجوکیشن کا سسٹم تھا ان کے لیے ہم نے کوئی آسانیاں نہیں فراہم کی ہوئی. احمد بھائی ایک لمحے کے لیے آپ ان والدین کی جگہ خود کو رکھ کے دیکھیں. بالکل صحیح بات، بالکل. یہ کتنی دکھ کی بات ہے کہ ایک بندے کی اولاد، اس کے جگر کا ٹکڑا، ایک تو وہ کسی معذوری کا شکار ہے جی، پھر وہ صبح اس کو اٹھے، اس کو تیار کرائے، اگر وہ کسی مضافات میں رہتا ہے تو وہاں سے وہ اچ شریف آئے، اچ شریف سے وہ نبی پور جائے اور نبی پور جا کے وہ بس کا انتظار کرے، انتظار کرنے کے بعد وہ اس کو اس بس پہ بٹھائے اور پھر جب چھٹی کا ٹائم ہو وہ پھر اپنے کام کاج چھوڑ کے جائے اور نبی پور جا کے اپنے بچوں کو لے کے آئے. صحیح بات ہے. اور بہت سے والدین جی بہت سے والدین نے ان تکلیفوں کی وجہ سے اپنے بچوں کو وہاں سے تعلیم مطلب اس تعلیمی ماحول سے بھی نکال دیا ہے کہ مجبوراً ان کے پاس وہ سورسز ایسی بات ہے، پریشانی بنتی ہے. میں یہاں پہ مخدوم سید سمیع الحسن گیلانی صاحب، آپ بہت شکریہ پہلے تو آپ کا، آپ ہمارے سارے ولاگ سنتے ہیں، وہ الگ بات ہے کہ فیڈ بیک نہیں دیتے. آئی ہوپ کہ آپ آہستہ آہستہ فیڈ بیکس کی طرف بھی آئیں گے. تو اس مسئلے کو خاص طور پہ آج آپ چیئرمین ہیں قائمہ کمیٹی برائے ایجوکیشن کے وفاق پہ بیٹھے ہیں، تو پلیز اس مسئلے کو، یہ آپ کے گھر کا مسئلہ ہے، یہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے، اچ شریف کا مسئلہ ہے. نبی پور سے اچ شریف نیئر اباؤٹ اپروکسیمیٹلی کوئی 5 سے 10 کلومیٹر کی یہ ساری ڈیوریشن بنتی ہے. اس بارے میں میں تو آج آپ سے کھلے لفظوں میں یہی کہوں گا کہ جناب اگر آپ نے اس کو بس سسٹم کو یہاں تک اگر پرووائڈ کروا دیا اسپیشل پرسنز کے لیے، آپ نے کچھ اس سے بھی بڑھ کے کوئی ایک اور سٹیپ لے لیا تو یقین جانیں آپ کی وزارت کا صحیح معنوں میں ہمیں فائدہ مل جائے گا. اور اگر بدقسمتی کے ساتھ خدا نہ خواستہ، مجھے تو پہلے آپ کی صلاحیتوں پہ یقین ہے، اگر نہ کر سکے تو یقین جانیں یہ بہت بڑی محرومی ہوگی اور ہمیں آپ سے ہمیشہ اس کا گلہ شکوہ رہے گا. جی اور ان کو چاہیے، میری بات سنیں، یہاں پر بس یہاں تک لے آنے کا تو یہ عارضی سا مسئلہ ہے. ان کو چاہیے کہ یہاں پہ ووکیشنل انسٹیٹیوشن بنوائیں، اسپیشل پرسنس کے لیے یہاں پہ سکول کھلوائیں، ٹھیک ہے نا. اس طرح کے جب کام کریں گے تو لوگ خود ان کے کام کی تعریف کریں گے. جس سیٹ پہ بیٹھے ہیں ان کے لیے تو یک جنبش قلم والی بات ہے. بالکل ایسی ہے، بالکل کوئی ایسی نہیں ہے کہ چلے سفارشات مرتب ہوں گی، ٹینڈر لگیں گے، وہ پارٹیز آئیں گی، کچھ وفاق اور صوبوں کے درمیان کوئی ایسا تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے. جس قائمہ کمیٹی کو وہ چیئر کر رہے ہیں ان کے پاس تو وہ جسٹ ڈو اٹ والی پوزیشن ہے اس وقت، بیکاز ہی ایز اے چیئرمین وہ اپنے ممبرز کو مطمئن کر کے کہ جناب میرے حلقے میں یہ ویکنسیز پڑی ہوئی ہیں، یہ ویکنیسز ہیں، ہم لوگ اس کو فل کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس بارے میں کون ان کو نتھنگ کرے گا. نہیں، ذاتی طور پہ بندہ اپنا کام سمجھ کے بھی تو کر سکتا ہے. بالکل کر سکتا ہے. یہ اسپیشل پرسنز کے لیے، خاص طور پہ ہمارے سیاستدانوں کے لیے آج خدمت کا موقع ہے. اگر وہ کرنا چاہیں تو نشانی کے طور پہ آج، بلکہ نشانی نہیں کہوں گا، مثال کے طور پہ بڑی مثال، خوبصورت سی مثال، یہ ترنڈا محمد پناہ میں جو ہے نا انسٹیٹیوشن جو بنا ہے یہ ان کے سیاستدانوں کی طرف سے ہے. آپ بے شک ان کی تقلید نہ کریں لیکن اپنے علاقے کے لیے اس سے بڑھ کر کچھ ایسا پرووائڈ کر دیں جس سے خاص طور پہ ہمارا آج دل دکھ رہا ہے کہ ہمارے اسپیشل پرسنز کے لیے ایک چھوٹی سی بس کا پک اینڈ ڈراپ کا مسئلہ لٹکا ہوا ہے. آج دوسرے شہر سے، دوسری کنسٹیٹوئنسی سے، دوسرے ضلع کے ادارے نے ہمارے شہر کو، ہمارے شہر کی علمی پیاس رکھنے والے جو طلباء ہیں ان کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت پرووائڈ کرنے کے لیے ہمارے دروازے پہ، آپ کے دروازے پہ مخدوم صاحب، الشمس چوک آپ کے گھر کا دروازہ ہے، وہاں تک انہوں نے سہولت دی ہے.
یہ دیکھیں اٹس اے سائننگ آف ہز کوالٹیز. ہمیں اس کو باعث تقلید سمجھنا چاہیے. یہ اس میں کوئی آر نہیں محسوس کرنی چاہیے کہ بھئی فلاں نے کیا تو میں اب کروں گا. تو نہیں, 2 اسٹیپ لے لیں, 4 اسٹیپ لے لیں اپنے علاقے کے لیے. کچھ ٹائم کتنا بچ گیا آپ کے پاس؟ ایم ایل اے شپ کا نیئر اباؤٹ اپروکسیمیٹلی آج گئے کل گئے, ہفتہ 10 دن 15 دن مہینہ. لیکن خدا را اس ایشو کے بارے میں آپ توجہ فرمائیں. آئی ہوپ کہ اظہر بھائی ہماری آج کی گپ شپ ہمارے جو متعلقہ ہیں, میں تھوڑا سا ایڈ کرنا جی چاہوں بسم گا. اللہ بسم اللہ. اس میں جو ہے نا ان والدین کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, کیونکہ میرے نوٹس میں ہے کہ یہاں سے جو بچے ترنڈا محمد پناہ جا رہے تھے, ان میں سے چند ایک طلباء کے والدین نے مسلسل وہاں کے سیاسی لوگوں سے اور جو ٹیکنیکل ایجوکیشن بورڈ کے لوگ ہیں ان سے, محکمہ تعلیم پنجاب سے اور وفاق سے وہ مسلسل رابطے میں رہ گئے ہیں. انہوں نے درخواستیں دی ہیں, انہوں نے پرسیو کیا ہے کہ ہمارے بچوں کے لیے بس سروس کا مسئلہ ہے, اور اس کو جو ہے نا اس پر امپلیمنٹ ہوتے ہوئے یہ اچ شریف کے لوگوں کے لیے بس ملی. تو وہ والدین بھی مبارکباد کے مستحق ہیں. میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کے بچوں کے لیے ایک جو ہے نا سہولت میسر ہو گئی ہے. بہت شکریہ. چلے جی, ہمارے جو علاقہ مکی ہیں جن کے پاس اللہ پاک کی طرف سے اولاد کی شکل میں, اولاد جیسی نعمت کی صورت میں اسپیشلز پرسنز ہیں, بچے ہیں, تو اظہر بھائی کی بات کو فالو کریں. اپنے تئیں بھی کوشش کریں متعلقہ انسٹیٹیوشنز تک اپنی ریکویسٹ فارورڈ کریں تاکہ ان کو بھی پتہ چل سکے کہ آپ کی یہ ضرورت ہے, آپ کا یہ مسئلہ ہے. باقی انشاءاللہ ہمارا جو پولیٹیکل اس وقت سمجھ لیں ایک سینیریو ہے, وہاں تک بھی بات پہنچ جائے گی. آج کا یہ ویلاگ انشاءاللہ مخدوم صاحب کی خدمت میں خصوصی طور پہ پیش کریں گے تاکہ اس مسئلے کی جانب کوئی ٹھوس اور مثبت اور عملی قدم ہمیں دیکھنے کو ملے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اس امید کے ساتھ کہ گرد و نواح میں بسنے والی انسانیت کے ساتھ آپ کا پیار اور احترام جاری رہے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.